अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ खैराफियत से होंगे और काफ़ी अच्छे होंगे। आप देख रहे हैं हमारा अपना यूट्यूब चैनल JM कनीज़ 786। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली मरतबा तशरीफ लाए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। आज आपके सामने एक वीडियो लेकर आए हैं जो बयान है मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का। मैंने बयान सुना और मेरा दिल खुश हो गया और वाकई अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब ने एक एक बात को इतना बेहतरीन करके समझाया है कि दिमाग में फंसता चला गया अल्हम्दुलिल्लाह। और मुफ्ती साहब ने बता दिया है आज ये जो जुल्म कर रहे हैं, आज कभी ये संभल की जामा मस्जिद, कभी बदायूं शरीफ की मस्जिद, कभी अजमेर शरीफ, कभी वाबी मस्जिद, कभी कहीं और कभी कहीं पहुंच रहे हैं। इसी तरह से मुफ्ती साहब ने बता दिया है कि इस पर हमें क्या करना है और किस तरह से इस पर हमें सब्र करना है। पूरी हकीकत मुफ्ती साहिब क़िबला ने हमें बता दी है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मैंने सुनी है मेरा दिल खुश हुआ है। मैंने सोचा कि आप लोगों को भी ज़रूर सुनवा दिया जाए। तो मेरा ये इरादा है और मेरा दिल कर रहा है कि अगर आप वीडियो में जुड़े हैं और वीडियो को स्किप कर ही लिया है तो वीडियो को मुफ्ती सलमान अजहरी के इस बयान को आप लोग ज़रूर मुकम्मल सुन करके जाएं। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु व सअा फ़ी ख़राबिहा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व आलिहि व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। अल्लाह अज़्ज़ा व जल कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाता है, उससे बड़ा जालिम कौन जो अल्लाह की मस्जिदों में अल्लाह का जिक्र करने से रोकता है, वो सबसे बड़ा जालिम है। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिद अल्लाह की मस्जिदें, अल्लाह का घर उसके ज़िक्र पाक के लिए होती हैं, हक बात है, उसकी इबादत के लिए होती हैं। और जो अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र से और उसकी इबादत से रोके, अल्लाह कुरान में फरमाता है वो सबसे बड़ा जालिम है। मेरे अजीज़ों, तारीख़ अगर देखते हैं हम तो हर ज़माने में मारके हक़ व बातिल होता रहा है। बातिल ताकतें हमेशा ये चाहती हैं कि अल्लाह के ज़िक्र को रोकें, क्योंकि तागूत शैतान जिसका ज़िक्र कुरान में है वो हमेशा से ये चाहता रहा है कि अल्लाह का ज़िक्र करने वालों को रोक दिया जाए, क्योंकि उसने अल्लाह तबारक व तआला से ये वादा किया, चैलेंज किया था, लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम। क्या बयान है माशाअल्लाह। मैं तेरे अल्लाह पाक सीधे मुफ्ती रास्ते साहब को पर सलामत बैठ रखे। जाऊंगा। अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करते रहें। वमिन खल्फिहिम वअन अयमानिहिम व शिमाइलिहिम। और मैं इस सीधे रास्ते पर जो भी गुजरेगा उसको कभी सामने से आकर बहकाऊंगा, कभी पीछे से आकर बहकाऊंगा, कभी दाएं से कभी बाएं से। और अल्लाह तबारक व तआला से शैतान मरदूद ये कहता है, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, तू तेरे बंदों में शुक्रगुजार बंदे नहीं पाएगा। मतलब ये है कि इब्लीस लईन मुसलसल ये कोशिश में है कि अल्लाह तबारक व तआला के बंदों को उसके ज़िक्र से दूर करे, उसके शुक्र से दूर करे। आज भी वो कैफियत हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा अल्लाह के ज़िक्र से रोकने के लिए जो शैतानी ताकतें कोशिश कर रही हैं। मगर मेरे अजीज़ों, ये तुम्हारा इम्तिहान है, तुम्हारा इम्तिहान ऐसा कि कभी ये मत समझना कि तुम खाली हो, क्योंकि कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला 21वें पारे में फरमाता है, अहसिबन्नासु अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या लोग ये गुमान करके बैठे हैं कि वो ईमान ले आए तो हम उनको आजमाएंगे नहीं, या उनको छोड़ दिया जाएगा? जो ईमान लाया हुआ बंदा है वो आजमाया जाएगा। ईमान अगर तुम्हारे पास है तो तुम्हें इम्तिहान से भी गुजरना ही होगा। ये ईमान किसी हलवा पराठे का नाम नहीं है, खा करके मस्त नींद सो जाए।
پھر اسے اس دار فانی میں، اس دنیا میں امتحانات سے گزار کر کے اپنے ایمان کی کسوٹی کو دکھانا ہوگا۔ اسی لیے قرآن یہ بھی کہتا ہے کہ تمہیں کیسے کیسے آزمایا جائے گا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم تمہیں آزمائیں گے کبھی بھوک سے، کھانے کی قلت سے، اور کبھی خوف سے، ڈر آئے گا تمہارے پاس، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کبھی مال و دولت کی کمی سے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ، کبھی لوگوں کی جان چلی گئی ہو، کثرت سے تمہارے عزیز مر گئے، یہ بھی آزمائش ہے، اور پھلوں کی کمی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ 5 چیزیں ہیں جو تمہاری زندگی میں آئیں گی اور تمہیں آزمایا جائے گا، اور ان کمیوں کے وقت تمہارا ایمان دیکھا جائے گا، تم کیا کہتے ہو۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب کبھی تمہیں بھوک سے آزمایا جائے، خوف سے، ڈر سے آزمایا جائے، اور مال کی کمی سے آزمایا جائے، امتحان لیا جائے، تو اس وقت جو بندہ یہ کہتا ہے، اللہ فرماتا ہے اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان لوگوں کو یہ بشارت ہے، ان صبر کرنے والوں کو یہ بشارت ہے کہ جب ان پر مصیبت آتی ہے تو یہ کہتے ہیں ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ یہ مصیبت کے وقت یہ جو 5 چیزوں سے آزمایا گیا ہے، ان آزمائش کے دور پر جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس عطا پر راضی رہتا ہے وہ صبر کے ساتھ نکل گیا ہے۔ آج کے دور میں بھی میرے عزیزو بے شمار جانیں ہماری درمیان سے جا رہی ہیں۔ آپ کو اندازہ ہے موت اتنی عام ہو گئی ہے، اتنی عام ہو گئی ہے کہ اب لوگوں کو موت پر کوئی افسوس بھی نہیں ہوتا۔ ہر دن خبریں موت کی سرخیاں چھاپتی ہیں، 100-200 کی موت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ آج فلسطین کے نہتے بچوں میں تقریباً 45,000 لوگ سال بھر میں مر گئے۔ 45,000 کوئی تعداد ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ اتنی بڑی جانوں کا جو نقصان ہے یہ آزمائش ہے، اور یہ جانوں کے ذریعے سے آزمائش تھی۔ مال کی کمی کی آزمائش تو ایسی ہے، ملک شام، یمن، بہت سارے ایسے ٹوٹے پھوٹے علاقے، عراق، جہاں پر لوگ کھانا اور دوائیوں سے جوجھ رہے ہیں، اس طرح سے کہ وہ گھاس کھانے پر بہت خوبصورت بیان ہے ماشاءاللہ مفتی صاحب کا، اللہ پاک مفتی صاحب بہت سارے ایسے علاقے جہاں پر چھوٹے بچے پھینکے ہوئے کچرے میں سے دانے چن کر کے کھا لیا کرتے ہیں، وہ اپنے پیٹ کی اس آگ کو بجھانے کے لیے دانے دانے کے لیے ترس رہے ہیں۔ یہ بھوک کی آزمائش ہے، مال کی کمی کی آزمائش ہے، جانوں کی آزمائش ہے۔ عزیزان گرامی وقار، اور پھر خوف کے ذریعے سے جو آزمائش ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں آج۔ خوف ظالموں کے ذریعے سے تم پر مسلط کیا جائے گا۔ ہر آدمی ڈرا سہما ہوا، ہر آدمی اپنے اندر ایک ڈر لیے بیٹھا ہے کہ نکلوں گا تو کیا ہو جائے گا۔ ان سب کے درمیان اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہونے کا نام ایمان ہے۔ سب حالات ہوں گے اس طرح سے، اور انہی حالات کے درمیان جو بندہ اپنا سر جھکاتا ہے مولا کریم کی بارگاہ میں وہ ایمان والا ہے۔ آؤ اگر ایمان کی کمال کی مثال دیکھنا ہے تو کربلا کے میدان میں کون کون سی آزمائشیں تھی۔ بھوک کی بھی آزمائش ہے، پیاس کی بھی آزمائش ہے، جان کی بھی آزمائش ہے، خوف کی بھی آزمائش ہے۔ سب چیزیں ایک ساتھ کربلا کے میدان میں آئی۔ رسول اللہ کے گھرانے پر، اہل بیت پر وہ کیسا عظیم امتحان تھا جب وہ 72 لوگوں کا 82 لوگوں کا قافلہ بھوک اور پیاس سے جوجھ رہا ہو، 3 دن سے ان کے اوپر کھانا اور پانی بند ہو، اور ان شہزادوں کے ایمان میں ذرا برابر بھی فرق نہیں آتا، نہ ان کے ایمان میں، نہ حوصلے میں، نہ ہمت میں فرق آتا ہے۔ 3 دن کے بھوکے اور پیاسے باطل سے نپٹنے کے لیے کس طرح سے کمر بستہ ہے، یہاں تک کہ بھوک کی شدت ایسی تھی کلیجہ منہ کو آئے، 6 ماہ کا بچہ بھی روتے روتے زبان جس کی سوکھ گئی ہو، وہ ماں جو بچے کو دودھ پلاتی ہے اس کے سینے سوکھ چکے ہوں،
दूध खत्म हो चुका हो माँ के माशाल्लाह। बिस्तानों में, कैसी किल्लत होगी। पानी का एक कतरा उनके घर तक नहीं पहुंच पाता, माँ अपने बच्चे को दूध नहीं पिला सकती थी। इससे ज्यादा क्या आजमाइश थी, ये भूख और प्यास, ये आजमाइश। फिर जानों की आजमाइश तो ऐसी, अल्लाह अकबर, 56 साल की उम्र का वो शहजादा आली वकार, सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा का नूर नजर, इमाम आली मकाम सैयदुश शुहदा इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु, जब मैदान करबला में लाशों को उठाते थे, कितनी लाशें उठाई, कभी बेटे की, कभी भतीजे की, कभी भांजे की, कभी भाइयों की, कभी अजीजों की। मियाँ हम अपने घर से निकलने वाले एक जनाजे को उठाते हैं तो 8 दिन तक हमारे अंदर से होश निकल जाए। कोई अपने बच्चे को अपने हाथों से दफन करके देखे, फिर कैफियत पता चलती है। इमाम हुसैन ने एक नहीं अपने लाडलों की लाशें इस तरह समेटी हैं। उनके जवान बेटे अली अकबर को जब शहीद करके घोड़े दौड़ाए गए थे जिस्म के ऊपर से, टुकड़े अलग हो चुके थे, उसको समेटते हुए कौन बैठा है, रसूलुल्लाह का नवासा। और 6 माह के बच्चे को हाथ के अंदर जालिमों ने तीर से ऐसा मारा था कि हलकूम पे चला गया हो। और 6 माह के अली असगर का खून जब इमाम हुसैन के चेहरे पर उछल जाता हो, किसी बाप के हाथ में बेटा वफात कर जाए और फिर वो लेकर के खीमे में आए और इधर से बिलकती हुई माओं को और बहनों को भी देखे, उनमें भी सब्र की तलकीन दे। कभी कभार मैं सोचता हूं, अल्लाह ये कैसे इम्तिहानात से गुजरा था फातिमा का लाल, कैसे इम्तिहानात से। भूख और प्यास की शिद्दत अलग, ये जानों की शिद्दत, जानों के जाने का गम अलग, अजीजों की लाशों को उठाने का बोझ अलग। फिर उस पर 22,000 का लश्कर जर्रार सामने, उसका खौफ लोगों के ऊपर डाला जा रहा है। अजीज़ान गिरामी वक़ार, ये सब चीजें क्या इमाम हुसैन के कदमों को डगमगा गई? क्या उनके खानदान वालों को बिकने पर मजबूर कर दी? क्या उन्होंने समझौते करके अपना सब कुछ बेच डाला? एक खीमे का बच्चा भी, खीमे का एक बच्चा भी इमाम हुसैन का निकल करके आया हो तो मुझे तारीख बता दो। बल्कि तारीख तो आज ये कहती है, सरदाद न दाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिनाए ला इला अस्त हुसैन। सर दे दिया मगर हाथ यजीद के हाथ में नहीं दिया। हक तो यह है कि ला इला की जड़ का नाम हुसैन है। आज वो इम्तिहान कयामत तक की तुम्हारे साथ होता रहेगा, कयामत तक तुम्हारे साथ ये आजमाइश होती रहेगी। कभी भूख से, कभी डर से, कभी जानों के नुकसान से, लेकिन फिर तुम्हें देखा जाएगा तुम बिकते कितने हो, निकलते कितने हो, हवाओं के पुजारी कितने हैं, ख्वाहिशात नफ्स को मानने वाले कितने हैं, अपने कंफर्ट जोन में जीने के लिए ईमान का सौदा करने वाले लोग कितने हैं। यह आजमाइश होती रहेगी मेरे अजीजों। ईमान इसका नाम नहीं है कि तुम घर में आराम से बैठे रहोगे और कोई इम्तिहान नहीं होगा। इम्तिहान तो होगा, आजमाइश तो होगी। आज जो भी हालात हैं, इस पर मैं यही कहूंगा, एक बात हो सकता है करोड़ों मुसलमानों के दिलों में आज ये नर्वसपन आए, इतने बुरे हालात होते हैं, अल्लाह हमारे साथ है या नहीं, अल्लाह हमारे साथ है या नहीं, ईमान हमारा सही है या नहीं, इस्लाम सही है या नहीं, ये शक भी शैतान तुम्हारे दिल में डालता है। कभी तुम्हारे ऊपर मुसीबतों के पहाड़ टूट जाए तो शक डालता है शैतान, ताकि तुम्हारा ईमान डगमगा जाए। मेरे अजीजों, मुसलमान होने का मतलब ये नहीं है कि तुम सिर्फ महल्लात में जियोगे और तख्त और ताज के मालिक ही रहोगे, ऐसा नहीं है। ईमान वालों को उहद में 70 जानें भी देनी पड़ी, बदर में उनके साथ जो मामलात हुए हैं, फतह अगरचे बदर में हुई, लेकिन जंगे उहद का अगर मंजर देखोगे, अल्लाह अकबर। वो रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शहदाई सहाबा जब उहद के मैदान में खड़े थे, 70 सहाबा की ऐसे जाने गई हैं, अगर मैं तफसील बताऊं तो बहुत लंबा वक्त होगा। एक सहाबी हैं हजरत अनस बिन नुज़ैर, पूरे जिस्म में एक उंगली के अलावा कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला। शहादत की एक उंगली से उनको पहचाना गया। हजरत साद बिन रबी, ये ऐसे सहाबी हैं जिनका पेट पूरा फाड़ दिया गया था और 12 नेज़े मारे गए थे। वो सैयदुश शुहदा अमीर हमजा भी तो उसी उहद के मैदान में शहीद हुए, जिनको भाले से मारा गया और चीर करके उनका कलेजा चबाया गया था।
عبداللہ بن جہش اسی میدان میں انتقال کیے ہیں جن کے جسم کے 80 ٹکڑے کر دیے گئے تھے اور ہر ٹکڑے کا ہار بنا کر ظالموں نے پہنا تھا، ہار بنا لیا تھا جسموں کے. یہ سارے منظر احد کے میدان میں ہوئے. اور کون سے ایمان والے؟ وہ رسول اللہ کی اقتداء میں نماز پڑھنے والے، حضور پاک کے چہرے انور کو دیکھنے والے. جب ان کے ساتھ یہ آزمائشیں ہو سکتی ہیں تو ہم کون سی گاجر مولی ہیں؟ ہمارے ساتھ بھی آزمائشیں ہوں گی. جس کا جیسا ایمان ہوگا ویسا وہ امتحان بھی دے گا، اسی امتحان سے وہ گزارا جائے گا. مگر میں آج کروڑوں مسلمانوں کے دلوں کے بارے میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر نروس پن ہے کہ یہ حالات ایسے کیوں ہیں، حالات ہر زمانے میں ہوتے رہیں گے. ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، شرار ابو لہبی سے چراغ مصطفی. ہماری تاریخ ہے، یہ تاریخ ہے میرے عزیزوں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے تِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. ماشاءاللہ آپ نے دیکھا مفتی صاحب کا بیان، اور کس انداز سے بیان کیا مفتی صاحب نے، لاجواب بیان. الحمدللہ دل خوش ہو گیا، دل کی کلی کلی کھل گئی. آپ لوگ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ مفتی صاحب کہنا کیا چاہ رہے تھے، اور مفتی صاحب کس طرح سے ہمارے لیے ہمیں سمجھا رہے تھے کہ کس طرح سے صبر کرنا ہے، کس طرح سے رہنا ہے. یہ ہندوستان کسی کے باپ کی جہانگیر نہیں ہے، یہ ہندوستان کا راجہ ہمارا خواجہ ہے. ہمارا یقین ہے کہ ہندوستان کا راجہ ہمارا خواجہ، چاہے کچھ بھی ہو، کرسی پر کوئی بھی بیٹھے، راجہ تو میرا خواجہ ہے. مفتی صاحب کا بیان بہت اچھا رہا ماشاءاللہ، آپ لوگوں نے سن لیا، آپ کا دل خوش ہو گیا ہوگا. آئیے 2-3 شعر نعت پاک کے میں آپ کو سنا بے خود انداز جوانہ بے خود کیے لیتے ہیں، انداز جوانہ بے خود کیے لیتے ہیں، بے خود کیے لیتے ہیں، انداز جوانہ تجھے رکھ لوں، تجھے رکھ لوں، میں جلوہ جانانا تجھے رکھ لوں، میں جلوہ جانانا تجھے رکھ لوں. اور دنیا میں مجھے تم نے جب نہ بنایا ہے، دنیا میں مجھے تم نے جب نہ بنایا ہے، دنیا میں مجھے تم نے جب نہ بنایا ہے، دنیا میں مجھے تم نے جب نہ بنایا ہے، میں حشر میں بھی دینا، میں حشر میں بھی دینا، یہ ہے میرا دیوانہ، میں حشر میں بھی دینا، یہ ہے میرا دیوانہ، میں حشر میں بھی دینا. پینے کو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، پینے کو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، پینے کو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، پینے کو پی
مشرق ذرا سی ہے اجمیر کا ساقی ہو اجمیر کا ساقی ہو اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میخانہ اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میخانہ بے خطوطی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔